अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़ूम फ़ख्र में खुशामदीद। मरीम नवाज़ ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया और ये इंकशाफ भी कर दिया कि हुकूमती इक़दामात पर होने वाले एक इजलास में, जिसमें नवाज शरीफ साहब लंदन से शरीक थे, उस इजलास में नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान कोई गर्मा गर्मी होगी हुकूमती इक़दामात के ऊपर, हुकूमती परफॉर्मेंस के ऊपर। नवाज शरीफ साहब ने हुकूमती परफॉर्मेंस पर अदम एतमाद भी कर दिया और ये भी कह दिया कि जनाब ये जो मजबूरियाँ आप मुझे सुना रहे हैं, ये मजबूरियाँ मुझे मत सुनाएं। अगर आपने इन मजबूरियों के तहत हुकूमत करनी है तो मैं इस हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए और इसका बोझ उठाने के लिए किसी भी तौर पर तैयार नहीं हूं। और वो ये कहने के बाद इजलास अधूरा छोड़कर चले गए। इसका मतलब यह है कि चूंकि ये इंकशाफ मरीम नवाज साहिबा की तरफ से किया गया है, ऑफिशियल सोशल मीडिया के ऊपर किया गया है, उनके अपने अकाउंट के जरिए किया गया है, उनके अपने ट्वीट के जरिए किया गया है, तो इसका मतलब यह है कि ये वाकया हकीकत में रूनुमा हुआ है। और इसका मतलब यह है कि नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी से किसी भी तरीके से खुश नहीं है, क्योंकि वो ये समझ रहे हैं कि हुकूमत मजबूर है और वो अपनी इन मजबूरियों का जो इजहार है अब वो बरमला करना शुरू हो गया। सवाल ये पैदा होता है कि एक मजबूर हुकूमत को वाक़तन इस बात का इख्तियार है कि वो बरसर इक़्तिदार रहे, और सवाल ये भी है कि नवाज शरीफ साहब किस मजबूरी पर, यानी हुकूमत की तरफ से जो उनको मजबूरी बताई गई, उस मजबूरी का सुनकर क्यों बरहम हुए। क्या नवाज शरीफ साहब की से वॉकआउट किए जाने के बाद शहबाज शरीफ साहब ने अपने फैसले पर किसी किस्म की नजरसानी की, या उस मजबूरी के तहत किए गए फैसले पर अमल दरामद का ऐलान भी कर दिया गया। और मरीम नवाज साहिबा की तरफ से इस इजलास में अपनाया जाने वाला मौक़िफ़ क्या था और उस मौक़िफ़ का इजहार उन्होंने किस तरीके से किया, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब की, जिन्होंने कल एक टीवी इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में इंकशाफ किया उन्होंने कि शहबाज शरीफ को बरहना करके, नंगा करके उन पर तशद्दुद किया गया है, और तशद्दुद सिर्फ और सिर्फ इस वजह से किया गया है कि वो इमरान खान साहब के खिलाफ बयान दे दें। बयान किस वजह से दे दें? वही इंटरव्यू जो अभी तक गले की हड्डी बन गया, उससे जान ही नहीं छूट रही, ना शहबाज गिल साहब की, ना इमरान खान साहब की। और इसी वजह से इमरान खान बार बार टीवी पर आकर जलसों में खिताब करते हुए सोशल मीडिया के ऊपर इस बात का इजहार कर रहे हैं कि शहबाज गिल ने ऐसी कौन सी बात कह दी है जिस पर उन्हें जुल्म का निशाना बनाया जा रहा है, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, और उनसे इस बारे में पूछा जा रहा है कि जनाब ये जो आपने बात की है, क्या ये बात आपने इमरान खान के कहने पर की है। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने इस बात का भी इंकशाफ किया कि शहबाज गिल पर तशद्दुद भी हो रहा है, और तशद्दुद करके ये पूछा जा रहा है कि जनरल फैज़ हमीद साहब कितनी मर्तबा आकर इमरान खान साहब से मिले। अब ये वाला जो एक हिस्सा है ना उनके इंटरव्यू का, ये सबसे ज़्यादा सेंसिटिव हिस्सा है, क्योंकि ये जो बात है ये शहबाज गिल साहब ने भी की थी जब वो अदालत में पेश हुए थे इस्लामाबाद की, और उसके बाद इस बात का इजहार इमरान खान साहब ने किया। तो सवाल ये पैदा हो रहा है कि कौन पूछ रहा है ये बात के जनाब जनरल फैज़ हमीद साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात की तो कितनी मर्तबा की और कब कब की। अच्छा, इस सवाल के ऊपर भी इमरान खान साहब का ये कहना था कि शहबाज गिल पर तशद्दुद की एक वजह ये भी है कि वो ये जानना चाहते हैं कि जनरल साहब मुझसे आकर कितनी मर्तबा मिले। अब अगर देखा जाए तो ये सवाल अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिविटी रखता है। सेंसिटिविटी इस वजह से कि क्या जनरल साहब ने इमरान खान साहब की इक़्तिदार से मज़ूली के बाद उनसे मुलाकातों के बारे में पूछा जा रहा है, या इक़्तिदार के दौरे इक़्तिदार में होने वाली मुलाकातों के बारे में पूछा जा रहा है। क्योंकि अगर मुलाकातें इक़्तिदार के दिनों में हुई तो उसका तो तमाम का तमाम रिकॉर्ड प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मौजूद होगा, या ISI हेडक्वार्टर के अंदर भी मौजूद होगा, क्योंकि इमरान खान साहब ISI हेडक्वार्टर जाकर भी इजलासों की सदारत करते रहे हैं, मुलाकातें करते रहे हैं। और इसी तरीके से जनरल साहब चूँकि DG ISI थे, वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में भी आते थे, और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में आकर उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से भी मुलाकातें करते थे, और लिहाजा उनके आने और जाने का तमाम तर रिकॉर्ड प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मौजूद होगा। और अगर वो रिकॉर्ड मौजूद है तो इसका मतलब ये है कि ये सवाल पूछना बनता नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो लॉजिकल क्वेश्चन है वो ये है कि इक़्तिदार से हटने के बाद क्या जनरल साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात की है या मुलाकातें की हैं, और अगर मुलाकातें की हैं
تو کیوں کی ہیں؟ دیٹ از دی کویسچن. کیونکہ بارہا مختلف فورمز کے اوپر چاہے وہ حکومتی جماعتیں ہیں, چاہے وہ دیگر لوگ ہیں, سوشل میڈیا پر بھی بات ہوتی ہے, جرنلسٹک سرکلز میں بھی بات ہوتی ہے, اور اس بات کا اظہار مختلف رہنما کیے جا چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کسی نہ کسی طرف سے کوئی نہ کوئی سپورٹ حاصل ہے, کوئی نہ کوئی آشیرواد حاصل ہے, جس کی وجہ سے عمران خان صاحب اتنا بڑھ چڑھ کر آ کر باتیں بھی کرتے ہیں, اعتراضات بھی اٹھاتے ہیں, اداروں کو دباؤ میں لانے کی بھی کوشش کرتے ہیں, اور کچھ اس قسم کی بھی اطلاعات ہیں کہ حکومتی سطح پر ہونے والے جو فیصلے ہیں وہ فیصلوں کی اطلاعات بھی عمران خان صاحب تک پہنچ جاتی ہیں, اور قبل از وقت وہ اطلاعات پہنچنے کے نتیجے میں عمران خان صاحب اپنے لیے کچھ نہ کچھ گنجائش یا اپنے لیے کوئی نیا جو پینترا ہے وہ سوچ لیتے ہیں, اور اس پینترے کے اوپر عمل درآمد کر کے حکومت کو اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد سے روک دیتے ہیں, جس کی ریسنٹ مثال اگر ہم دیکھیں تو ان کی گرفتاری کے حوالے سے ہے. گرفتاری کے حوالے سے گفتگو چلی, گرفتاری کے حوالے سے بات چیت ہوئی, گرفتاری کے حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب سے رابطہ ہوا, رانا ثناء اللہ صاحب سے چھاپے کی اجازت مانگی گئی, لیکن اس سے پہلے یہ جب چھاپا پڑنا تھا اس سے پہلے ہی یہ تمام تر اطلاعات میڈیا کے ذریعے عمران خان تک پہنچ گئیں, یا عمران خان صاحب تک براہ راست بھی یہ اطلاعات پہنچ گئیں. اور اگر یہ اطلاعات پہنچیں تو پھر یہ اطلاعات کیسے پہنچی؟ اب اگر یہ والی بات بار بار شہباز گل صاحب سے پوچھی جا رہی ہے, اور پوچھی اس وجہ سے جا رہی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف ہیں, ان کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب نے کس وقت کیا کام کرنا ہے, کون سا اجلاس کرنا ہے, کس سے ملنا ہے, کیا کھانا ہے, کیا پینا ہے, کہاں جانا ہے, کہاں آنا ہے, کس کا فون آیا, کس کا فون نہیں آیا. یہ تمام کی تمام جو اطلاعات ہیں, جو ان کا ڈیلی شیڈول ہے, وہ ان کا چیف آف سٹاف طے کرتا ہے, اور اس کے مطابق پھر آگے لوگوں کو آگاہ کرتا ہے کہ جی عمران خان صاحب نے فلان ٹائم پہ آپ سے ملاقات کرنی ہے. لیکن عمران خان صاحب نے یہ انکشاف تو کیا کہ جناب شہباز گل پر تشدد ہو رہا ہے, تشدد بھی برہنہ کر کے ننگا کر کے کیا جا رہا ہے, اور اس کے بعد ان سے یہ سوال پوچھا جا رہا ہے. اور جب ٹی وی اینکر نے عمران خان صاحب سے پوچھا کہ چلے اب وہ نہیں بتایا, انہوں نے یہ اگر بتا بھی دیا تو آپ آن ریکارڈ بتا دیں کہ آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے جنرل صاحب سے یا ملاقات نہیں ہوئی, تو اس پر عمران خان صاحب نے جو سوال کے جواب میں اپنا جو فلسفہ, جس طرح وہ سناتے ہیں, اپنا انہوں نے فلسفہ سنانا شروع کر دیا, لیکن اس سوال کا جواب وہ گول کر گئے. البتہ ان کا یہ ضرور کہنا تھا کہ اگر بات کرنی تھی تو مجھ سے ویسے ہی پوچھ لیتے. پھر ان سے سوال ہوا کہ جناب آپ سے ویسے ہی پوچھ لیتے تو آپ بتا دیتے, تو اس پر بھی عمران خان صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ عمران خان صاحب ملاقات کی تصدیق کر رہے ہیں اور نہ ہی ملاقات کی تردید کر رہے ہیں. عمران خان صاحب ایسا کیوں کر رہے ہیں, یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. کیا اس کا مطلب کہ کوئی بدگمانی, جس طریقے سے شہباز گل صاحب نے بیان دیا تھا اور اس کے ذریعے ایک تفریق پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی ہمارے جو ہے پریمیئر انسٹیٹیوشن کے اندر, تو کیا عمران خان صاحب یہ تاثر دے کے کہ ملاقاتیں ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی, یا اس کے بارے میں کوئی بات نہ کر کے, کیا واقعتاً اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ فوج کی ٹاپ ٹیئر کے اندر کسی قسم کی بدگمانی پیدا کی جا سکے, اور ایک ہائی پروفائل جرنل کے بارے میں بدگمانی پیدا کی جا سکے, اور یہ بدگمانی سے عمران خان صاحب کو کیا فائدہ ہوگا؟ یہ ایک عجیب سی کمپلیکس سی سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے, اور عمران خان صاحب کی طرف سے بارہا اس بات کا اظہار کرنے سے یقینی طور پر یہ والا معاملہ اب جو ہے وہ ایک سیریس لیول پر پہنچ گیا ہے. اور پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا عمران خان صاحب کی یہ والی جو بات ہے, یا شہباز گل صاحب سے پوچھا گیا جو سوال ہے, کیا حقیقی معنوں میں اس کے بارے میں کوئی جانچ پڑتال ہو رہی ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر اب وہ وقت آ گیا ہے جہاں پر ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار صاحب کو سامنے آ کر ان تمام سوالات کے جوابات دینے چاہیے, کیونکہ اگر وہ یہ جواب نہیں دیں گے, کلیئرٹی کے اندر عمران خان صاحب کے موقف کو درست یا غلط نہیں کہیں گے, تو پھر بدگمانیاں بھی پیدا ہوتی رہیں گی, اور پھر اس کے نتیجے میں جو افواہوں کا بازار ہے وہ بھی گرم ہوگا, اور یہ یقینی طور پر جو ادارہ ہے اس کے لیے ایک اچھی اور ایک پازیٹیو اٹیمپٹ نہیں ہوگی اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے, کیونکہ یہ نیوٹرلائز کے حوالے سے بھی عمران خان صاحب کا ہی یہ کہنا ہے. عمران خان صاحب نے اس انٹرویو کے اندر یہ بات کہی کہ میں یہ سن کر بہت تکلیف میں مبتلا ہوں. میں سوال پوچھتا ہوں کہ آخر شہباز گل نے ایسی کیا بات کر دی تھی کہ ان پر ایسا ظلم کیا گیا؟ عمران خان صاحب کو نہیں پتا کہ شہباز گل صاحب نے کون سی بات کر دی تھی, یا کوئی ایسی انہونی بات کر دی ہے جس کے بارے میں عمران خان صاحب کو علم نہیں. اور پھر عمران خان صاحب اگلے ہی جملے میں اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ جس طرح کی بات شہباز گل نے کی ہے
اسی طرح کی بات مولانا فضل الرحمان، نواز شریف، مریم نواز اور دیگر نے بھی کی تھی۔ اگر شہباز گل کے بیان کا نوٹس لیا گیا ہے تو ان کے بیانات کا بھی نوٹس لیا جانا چاہیے، اور جس وقت انہوں نے یہ باتیں کی تھیں اس وقت ان کا نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ ان کے خلاف بھی اسی طریقے سے کارروائی نہیں کی گئی جیسے شہباز گل کے خلاف کارروائی کی گئی۔ تو حضور جس وقت انہوں نے بات کی تھی اس وقت وزیر اعظم آپ تھے، شاید آپ کو یاد نہیں ہے۔ اگر آپ وزیر اعظم تھے اور آپ یہ سمجھتے تھے کہ اس قسم کی بات ان کو نہیں کرنی چاہیے تو تب آپ کو اس کا ایکشن لینا چاہیے تھا، لیکن اس وقت آپ نے ایکشن نہیں لیا۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود یہ چاہ رہے تھے کہ اس طرح کی باتیں ہوں؟ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب، جس طرح میں نے بھی آپ سے گزارش کی کہ وہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اس طرح کی باتوں کو پھیلا رہے ہیں تاکہ بدگمانی کریٹ ہو، اور اس وقت یہ بدگمانی کریٹ کرنا عمران خان صاحب کے سیاسی اور پولیٹیکل موٹیوز کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جس طریقے سے اب اپنی ایک نئی کیمپین شروع کرنے جا رہے ہیں یہ جو 18 اگست سے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اس اپنے پولیٹیکل بیانیے کے لیے ایک ایندھن چاہیے، اور یہ والا ایندھن ان کو وافر مقدار میں دستیاب ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو فیوچر کے اندر اپنے 10 سپٹمبر تک کی جو ایک جلسوں کی ایک مہم شروع کرنے جا رہے ہیں، شہباز گل صاحب کا اندر رہنا یا باہر رہنا، شہباز گل صاحب کے خلاف کارروائی ہونا یا نہ ہونا، یہ عمران خان صاحب کے پولیٹیکل بیانیے کو سپورٹ کرے گا۔ اور اس کے اوپر اگر اس بات کا تڑکا لگ جائے کہ شہباز گل کو برہنہ کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور شہباز گل کے وکلاء نے یہ بات آ کر خود عمران خان کو بتائی کہ شہباز گل کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، تو پھر یہ عمران خان صاحب کے پولیٹیکل بیانیے کی ترویج کے لیے ان کے لیے ایک بہت بڑی آسانی پیدا ہوگی، اور یہیں پر حکومت کے لیے مشکلات کا آغاز ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب کی یہ بات تو طے ہے کہ عمران خان صاحب پولیٹیکل اپنا بیانیہ بنانے، لوگوں میں پھیلانے اور اپنے بیانیے کو لوگوں کے اندر ایکسیپٹ کرانے کی ان کے اندر یہ کیپیسٹی موجود ہے، اور ان کے پاس جو سوشل میڈیا کی ایک ہیوج ٹیم موجود ہے وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کو لے کے نہ صرف آگے بڑھتی ہے بلکہ مائنڈ میکنگ کی جو کیپیسٹی ان کے پاس ہے، خاص طور پر یوتھ کے اندر، وہ اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے ایکسپلائٹ بھی کرتے ہیں، اور یہ جو ٹلٹ ہے سچویشن کے اندر وہ عمران خان صاحب لے کے آتے ہیں، کیونکہ اب جو ہمارا کنونشنل میڈیا ہے وہ اس حد تک کھل کر نہیں کھیلتا، اور زیادہ تر جو بیانیہ بنایا جاتا ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر بنایا جاتا ہے۔ لہٰذا عمران خان صاحب انہی پلیٹ فارمز کو بہت ہی اچھے طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، جبکہ جو باقی جماعتیں ہیں وہ سوشل میڈیا پر موجود تو ہے لیکن وہ سوشل میڈیا کی پاور کو اچھے طریقے سے استعمال بھی نہیں کرے، اور ان کے پاس کوئی نیریٹو بھی نہیں ہے۔ مثال دیتا ہوں آپ کو، مریم نواز صاحبہ مسلم لیگ نون کے اندر وہ شخصیت ہیں جو بیانیہ بنا بھی سکتی ہیں، لوگوں کے اندر لے کے بھی جا سکتی ہیں، اور یہ جو سچویشن ٹلٹ ہے اس کے اندر بھی وہ اپنا رول پلے کر سکتی ہیں، لیکن ان کے مجھے نہیں سمجھ آتی کہ مسلم لیگ نون ان کے سے اس طرح بھرپور طریقے سے استفادہ کیوں نہیں کرتی۔ جلسہ ہو، انتخابی مہم ہو، مریم نواز صاحبہ باہر آ جاتی ہیں اور آ کر جلسوں سے خطاب شروع کر دیتی ہیں۔ جیسے ہی وہ ٹائم ختم ہوتا ہے، ضمنی الیکشنز ہو جاتے ہیں یا وہ ضرورت ختم ہو جاتی ہے، مریم نواز صاحبہ ایک مرتبہ پھر جاتی عمرہ میں جا کر مکین ہو جاتی ہیں، اور پھر ان پر خاموشی طاری ہو جاتی ہے اس وقت تک جب تک کوئی نیا امتحان درپیش نہیں ہوتا۔ کیا وجہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ عمران خان صاحب کی طرح بار بار میڈیا پر نہیں آتی، انٹرویوز نہیں دیتی، یہ جو اپنے کارکنان ہیں ان سے ملاقاتیں نہیں کرتی، اپنی پارٹی کے اجلاسوں کے اندر شرکت نہیں کرتی؟ کیوں نہیں کرتی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا جواب کم از کم میرے پاس نہیں ہے، کیونکہ اصولی طور پر نیریٹو کا جواب تو نیریٹو کے ذریعے دیا جائے گا، اور نیریٹو میکنگ کے لیے آپ کو میڈیا کے ساتھ انٹریکشن بہت زیادہ ضروری ہے، جس طریقے سے عمران خان صاحب کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے مختلف اپنی جگہوں پر لوگ رکھے ہیں، اگر انہوں نے چینلز کے لوگوں سے ملنا ہے، اپنے من پسند اینکرز سے ملنا ہے، تو اس کے بعد انہوں نے اپنے پسند کے یوٹیوبرز سے بھی ملنا ہے، اس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا انفلوئنسرز سے بھی ملنا ہے، اس کے بعد انہوں نے بیٹ رپورٹرز سے بھی ملنا ہے۔ وہ تمام لوگوں کو جو میڈیا کے اندر اپنا رول پلے کر سکتے ہیں ان کو مکمل طور پر انگیج رکھتے ہیں اپنے ساتھ، اور وہ انگیجمنٹ نظر بھی آتی ہے، وہ لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے، اٹھتے بیٹھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لہٰذا
लिहाजा उनकी तरफ से जो बात की जाती है या जो प्रोपेगेंडा किया जाता है या जो नैरेटिव बिल्डिंग की जाती है, लोगों के और ख़ासतौर पर पीटीआई के लोगों के जहन के अंदर ये बात बैठ गई है कि ये तमाम लोग जो बात करेंगे इसका मतलब ये है कि ये बात इमरान खान कह रहा है, लिहाजा वो उनकी बातों को सुनते भी हैं, समझते भी हैं और आगे भी बढ़ाते हैं। मुस्लिम लीग नून के अंदर, पीपल्स पार्टी के अंदर, जेयूआई के अंदर ये वाली कैपेसिटी की कमी है। वो ये समझते हैं कि हम अकेले ही मैदान में आएंगे और जब आएंगे सारे के सारे लोग हमारे पीछे आके खड़े हो जाएंगे। ऐसा नहीं होता, क्योंकि खुद जो मरियम साहिबा ने ट्वीट किया है उसके अंदर इस बात का सबूत मिल रहा है कि खुद उनकी अपनी हुकूमत में उनके अपने वालिद जो इस जमात के कायद हैं, रूह रवां हैं, उनकी बात की अहमियत नहीं तस्लीम की जा रही, उनकी बात को नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो फिर इसका मतलब ये है कि लोग किसकी बात सुनेंगे? मरीम नवाज़ की बात सुनेंगे, नवाज शरीफ साहब की बात सुनेंगे, और अगर वो सुनेंगे और हुकूमत की कारकर्दगी के साथ उसका कंपैरिजन करेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि नून लीग एक तरफ खड़ी है, हुकूमत एक तरफ खड़ी है। और अगर नून लीग एक तरफ खड़ी है, हुकूमत एक तरफ खड़ी है, तो फिर हुकूमत चला कौन रहा है? इसका मतलब यह है कि नून लीग हुकूमत नहीं चला रही, इसका मतलब यह है कि शहबाज शरीफ हुकूमत चला रहे हैं। और अगर शहबाज शरीफ हुकूमत चला रहे हैं तो किसके ज़रिए चला रहे हैं? ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है मुस्लिम लीग नून की पॉलिसीज़ के ऊपर। ये जो इजलास हो रहा था, जिसका जिक्र मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में भी किया था, वो इजलास हो रहा था पाकिस्तानी अवाम को मुश्किलात से निकालने के लिए और उसके लिए कोई लाहेअमल तैयार करने के लिए। लेकिन उस इजलास के अंदर उस मौके पर बदमज़गी क्रिएट हो गई जब ये बताया गया कि इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोलियम की कीमतों में कमी के बावजूद मौजूदा हुकूमत पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर इजाफा करने जा रही है ₹7.33 पर लीटर, जिस पर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि भाई ये क्या मजाक है, इंटरनेशनल मार्केट में कीमतें कम हो रही हैं। थोड़े दिन तक पहले तक ये खबरें आ रही थी और शहबाज शरीफ साहब ने खुद इस बात का इजहार किया कि जनाब हम ये जो रिलीफ है लोगों तक मुंतकिल करेंगे। फिर इस किस्म की भी खबरें आई कि शहबाज शरीफ साहब ने समरी भी मंगवा ली है, वजारत पेट्रोलियम को हदायतें भी जारी कर दी हैं और खबरें ये चल रही थी कि जनाब पेट्रोलियम प्राइसेस की कीमत के अंदर ₹15 पर लीटर की कमी होगी। और फिर इस बात की भी इतलात हैं कि ओगरा की तरफ से जो समरी भिजवाई गई थी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, वहां पर ₹12 लीटर पेट्रोल की कीमत में कमी करने की बात की गई थी, लेकिन हुआ इसके बरक्स, पेट्रोलियम की कीमतों में कमी करने की बजाय इजाफा कर दिया गया। और इसके ऊपर जो रद्दअमल है वो सामने आना था और फिर वो रद्दअमल सामने भी आया, नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी आया। और नवाज शरीफ साहब ने इस सारी पॉलिसीज़ के ऊपर उन्होंने कहा जनाब आप मजबूर हैं, लेकिन मैं इस बात पर किसी भी सूरत कायल नहीं हूँ। मैं अब आवाम के ऊपर ₹1 का इजाफी बोझ डालने की वो जो है हमायत नहीं कर सकता। और उसके बाद वो इजलास से उठ के चले गए। फिर मरीम नवाज साहिबा ने इस इजलास के बाद बाज़ाब्ता तौर पर 2 ट्वीट्स किए और उसके अंदर उनका ये कहना था कि मैं पेट्रोलियम कीमतों पर जो हालिया इजाफे पर ये जो हुकूमती फैसला है इसकी मैं तायीद नहीं कर सकती, मैं आवाम के साथ खड़ी हूँ। और उनका ये कहना था कि नवाज शरीफ ने भी इस फैसले की सख्त मुखालफत की है। और फिर दूसरे ट्वीट में मरीम साहिबा का ये कहना था कि नवाज शरीफ ने यहाँ तक कह दिया मैं मज़ीद 1 पैसे का बोझ आवाम पर नहीं डाल सकता और अगर हुकूमत की कोई मजबूरी है तो मैं इस फैसले में शामिल नहीं हूँ। और वो मीटिंग छोड़कर चले गए। मरीम नवाज साहिबा ने यकीनी तौर पर ये वाला इजहार करके इस बात को साबित करने की कोशिश की है कि वो और नवाज शरीफ दोनों इस फैसले के अंदर शामिल नहीं हैं जो हुकूमत की तरफ से किया गया। लेकिन यहाँ पर उन्होंने अपनी मेरा ख्याल है कि शायद इस कमज़ोरी का भी इजहार कर दिया कि हुकूमत नवाज शरीफ साहब की बातों को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है या उनकी बातों को अहमियत नहीं दे रही। इसका मतलब ये है कि वो एक डिवीज़न की तरफ इशारा कर रही हैं जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग नून लेड गवर्नमेंट के दरमियान पाई जा रही है। और अगर ये ऐसी सूरत हाल है तो फिर यकीनी तौर पर जो सिग्नल्स हैं वो कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं आएंगे और उसके नतीजे में जो एक टिल्ट हो रहा है इस वक्त पीटीआई के हक़ में उसके अंदर इजाफा होगा। और ख़ास तौर पर यह काम उस वक्त हो रहा है, कीमतों में इजाफा उस वक्त हो रहा है जबकि इंटरनेशनल मार्केट में कीमतें कम हो रही हैं और हुकूमत ने अगले चंद दिन में बाज़ाब्ता तौर पर 9 हलकों के अंदर बल्कि 10 हलकों के अंदर अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करना है। और अगर इन 10 हलकों के अंदर हुकूमत ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करना है तो किन ग्राउंड्स पे करेगी, क्या चीज़ें वो बैग में लेके जा रही है? बिजली की कीमतों में इजाफा और होश रबा इजाफा जिसने लोगों की कमर तोड़ के रख दी है। जहां पर 3000 बिल आ रहा था वहां पर अब 12000 का बिल आ रहा है। महंगाई, कल एक चीज़ लेने जाएं आज उस चीज़ की कीमतें दुगनी तिगनी हो जाती हैं। अद्वियात
महंगी से महंगी, और उसके साथ ये जो पेट्रोल है महंगा करने का मतलब ये है कि जब अगले बिल आएंगे, अभी तो जुलाई के बिल आ रहे हैं जो लगेंगे अब आपके ये जो अगस्त के बिल में, और उसके बाद ये वाले जो बिल अगले आएंगे, तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर भी इजाफा होगा। इन इजाफों का मतलब ये है कि लोगों की ज़िंदगी और ज़्यादा मुश्किल होगी। जब लोगों की ज़िंदगी और ज़्यादा मुश्किल होगी तो लोग हुकूमत को वोट क्यों देंगे, किस वजह से देंगे? ये तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसको समझने के लिए। लेकिन शहबाज हुकूमत जिस तरीके से ये अपना गवर्नेंस कर रही है, जिस तरीके से मीशत को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरीके से लोगों के ऊपर बोझ पर बोझ लाद रहे हैं, इमरान खान साहब को तो उनका शुक्रगुजार होना चाहिए। और यही वजह है कि वो इस वक्त हुकूमत को हटाने में किसी भी संजीदा कोशिश का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं हो। कहते हैं कि जनाब ये तो मुझे इक़्तिदार में 2/3 अक्सरियत से ज़्यादा दे के इक़्तिदार में लाने के लिए शहबाज शरीफ साहब तगोदो कर रहे हैं। तो मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं इनको ग्राउंड से कहूँ कि जनाब और काम करो, और लोगों को ऐसी तैसी फेरो, लोगों की और मत मारो, लोगों की और कमर तोड़ो, लोगों का और अर्क निकालो, ये तो मेरे लिए फ़ायदा है। तो जब उनको फ़ायदा मिल रहा है तो वो क्यों करेंगे? और मुस्लिम लीग नून है खुद इस बात का इकरार कर दिया कि जनाब बात हमारे हस्तवश में नहीं है, हुकूमत कोई और कर रहा है, अब बोझ किसी और पर आ रहा है, नैरेटिव कोई और बना रहा है, बोझ कोई और उठा रहा है। तो ये इस सारी सूरत हाल में जो लूज़र है अल्टीमेटली वो मुस्लिम लीग नून ही होगी। नवाज शरीफ साहब जितना मर्जी इस बात का इजहार कर लें कि मैं इस फैसले में शरीक नहीं हूँ, इस फैसले का बोझ नवाज शरीफ को भी उठाना है और मरीम नवाज साहिबा को भी उठाना है। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।